बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, आज राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से एक बयान जारी किया गया और मैं इस पर तफसील से इसलिए बात करूंगा क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में बात हुई। वो ये कहते हैं कि अगर आइंदा इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर करवाए गए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वही काम करेगी जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने किया, यानी सियासतदान लोगों को धमका रहा है, पाकिस्तान की हुकूमत को धमका रहा है। वो इसलिए धमका रहा है कि उन्हें यह मालूम हो चुका है कि दायरे गैर का वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने अपने वीलॉग में भी कही और मैं चाहूंगा कि इसके ऊपर हम मजीद नशिस्तें रखें और मैं आपके सामने जो माजी का रिजल्ट था वो पेश कर सकूं, उन सीट्स का जो बहुत ही क्लोज मार्जिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लूज की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उन पर कामयाबी जो है वो हासिल करती है। तो ये सीट्स जब रिजल्ट्स कन्वर्ट हो गए, यानी अगर तहरीक इंसाफ ओवरसीज पाकिस्तानी वोट देते हैं तो इन सीट्स के ऊपर ये मार्जिन कम हो जाएगा, बल्कि खत्म हो जाएगा। और जब मार्जिन खत्म हुआ तो ये सीट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें हो जाएंगी और इनकी तादाद 20 से 25, यानी 20 से 25 ऐसे हलके हैं जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कामयाब होने के चांसेस ज्यादा हैं। और वो वोटर्स जो दीगर हलकों से भी वोट डालेंगे वहां भी ये मामला बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। मैंने माजी में भी ये कहा, अब भी मैं ये कह रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को और खुसूसन इलेक्शन कमीशन को बाकायदा पायलट प्रोजेक्ट करने चाहिए थे। अब लेट नहीं है, बाकायदा होमवर्क किया जाए, लोगों का डेटा कलेक्ट करना और प्रोसीजर क्या होगा किसी भी जगह पर जाकर, यानी अगर लंदन में वोट डालना है तो हाई कमीशन जाना है या कहीं और जाना है, या फिर बरतानिया के मुख्तलिफ इलाकों में किस तरह वोट डाला जाएगा, इसकी ट्रेनिंग बहुत जल्दी शुरू करवा देनी चाहिए। क्योंकि अगर इसे ना करवाया गया तो फिर ये एक्सरसाइज जो की गई थी वो शायद इतनी फ्रूटफुल साबित नहीं हो पाएगी। लोग अब ये कहते हैं, राना सनाउल्लाह जैसे तर्जुमान, कि हम नहीं होने देंगे और अगर इलेक्शन इस तरह करवाए गए तो हम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बन जाएंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने कानून को हाथ में लिया, लोगों की जानें गई, लोगों को मारा गया, दोनों तरफ से काम हुआ, लोग शहीद हो गए। लोग ये कहते हैं कि पहल उन्होंने की और रियासत का ये काम है कि जब भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब होगी तो कानून हरकत में आएगा। और जस्ट इमेजिन करें, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कानून को हाथ में लेकर सड़कों पर आएगी तो आपको क्या लगता है कि मुस्लिम लीग नून में कौन सा ऐसा किरदार है जो सड़कों पर आकर मारें खाएगा? आज हम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोगों को इसलिए बुरा कहते हैं कि इन्होंने आम मासूम लोगों को इस्तेमाल किया और पाकिस्तान के अंदर सड़कों पे खून बहा। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर खून बहाती है तो खून किसका बहेगा? आम वोटर का, आम पाकिस्तानी का, आम वर्कर का? क्या इन तमाम जो धरने होंगे, जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं और जिस तरह वो बात कर रहे हैं, तो क्या इन धरनों के अंदर मुस्लिम लीग नून की ये जो मरीम नवाज साहिबा हैं, क्या ये लीड करेंगी? क्या इन धरनों की क़यादत की जाएगी? क्या पत्थर खाने के लिए मरीम नवाज तैयार हैं? क्या जिस किस्म के जो वाकयात हमने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के टाइम पर, यानी जब ये धरने हुए, देखे, क्या इसके लिए तैयार हैं? और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मैंने अपने वीलॉग में ये बात करना भूल गया, 15 दिन के लिए मरीम नवाज साहिबा ने अपनी तमाम सरगर्मियों को ख़त्म कर दिया और उसकी बुनियादी वजह वलीमा है जुनैद सफदर का। मुझे बादशाहों की शादियां याद आ गई कि जब शादियां बादशाहों की होती थी तो कई कई दिन तकरीबात का एहतमाम किया जाता है, दूसरे मुल्कों से लोग आते हैं, वफूद के वफूद रियासत में दाखिल होते हैं, तोहफे तहाइफ और पता नहीं सेलिब्रेशन का सिलसिला जारी रहता है। तो जुनैद सफदर की शादी भी कुछ ऐसा ही होने जा रहा है। तो क्या मरीम नवाज जुनैद सफदर को कहेंगी कि जाओ बेटा लीड करो इस धरने को, जो राना सनाउल्लाह अंकल ने कहा कि हम तहरीक लब्बैक वाला मॉडल अपनाएंगे? तो खुदारा पाकिस्तानी कौम का तमाशा बनाना और इनके सामने तमाशा बनना बंद कर दें। चूंकि पाकिस्तान की आवाम को इस वक्त सबसे बड़ा मसला पता है क्या है व्यूअर्स? लोग मुझसे अक्सर गिला करते हैं कि जनाब आप बात नहीं करते, महंगाई का है। रोटी महंगी हो गई, पेट्रोल महंगा हो गया, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं और इसकी बुनियादी वजह इमरान खान की हुकूमत नहीं है और इसकी जिम्मेदार माजी की हुकूमतें थी। इमरान खान को जो घर मिला चलाने के लिए उसकी बुनियाद ही खराब थी। जहां खिड़की होनी चाहिए थी वहां दरवाजा लगा दिया गया है, जहां छत थी
ہونی چاہیے، وہاں پہ چھت نہیں ہے، اس لیے بارش آتی ہے اور ہر وقت اس گھر کے اندر پانی موجود رہتا ہے. تو یہ بہت ہی سیریس سوالات ہیں. اور سب سے بڑا چیلنج پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو یہ بھی ہے کہ ان کے اندر یعنی ان کی اپنی صفوں میں اتحاد نہیں ہے. جب آپ اتحاد کی جماعتیں حکومت بنائیں گے تو جو اتحادی ہوتے ہیں وہ گاہے بگاہے آپ سے فرمائشیں کرتے رہتے ہیں. آج آپ کو کاف لیگ فرمائش کرتی ہوئی نظر آئے گی کہ ہمیں ایک نہیں 2 وزارتیں چاہیے. نون لیگ تو خیر نہیں، جہاں تک آپ کے MQM کا تعلق ہے تو وہ آپ کو کہتی ہوئی نظر آئے گی کہ ہم آج پھر ناراض ہیں اور پھر ایک وفد 90 جا رہا ہے وغیرہ وغیرہ. 90 تو اب نہیں ہے لیکن وفد کہیں نہ کہیں تو ضرور جاتا ہے یا وفد کو بلا لیا جاتا ہے. تو یہ اتحاد کی حکومت بنانا اگر فیوچر کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے کامیاب ہونا ہے تو اس کا بھی کچھ نہ کچھ حل نکالنا ہوگا. اور وہ علاقے جہاں پر تحریک انصاف کی بہت ہی کم مارجن سے سیٹیں ہارے وہاں پر توجہ دینی ہوگی تاکہ وہ سیٹیں کنورٹ ہوں اور پھر آپ کو ضرورت نہ پڑے 5 10 15 لوگوں کی جو حکومت میں آ کر آپ کو بلیک میل کرتے ہیں. اور پھر پاکستان تحریک انصاف کیا کرتی ہے کہ پوری کی پوری کابینہ اور وزراء کی ٹیم جو ہے ان کو منانے میں لگ جاتی ہے اور پھر ان کی فرمائشیں جو ہیں وہ پوری کی جاتی ہیں. اچھا، ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر سہیل وڑائی صاحب نے بھی کچھ کہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ذریعے وزیر اعظم منتخب ہوئے تو یہ 22 کروڑ عوام اور اس ملک کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہوگا. وہ یہ کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی ہمیں بہت عزیز ہیں کیونکہ وہ ہمارے ہی بھائی ہیں، مگر ان کے مفادات، حالات اور ترجیحات مختلف ہیں. جن لوگوں نے یہاں رہنا ہی نہیں ان کو یہاں سے مسائل سے کیا لینا دینا. ان لوگوں کی سوچ ہی اور ان کے یہاں کے ہسپتالوں سے کوئی واسطہ نہیں، تو آپ 80 حلقوں کا فیصلہ ان سے کروانے جا رہے ہیں. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان حلقوں میں جیت کا دعویٰ موجودہ حکومت کا کر رہے تو پھر منتخب وزیر اعظم اس ملک کے نہیں بلکہ اوورسیز پاکستانیوں کے وزیر اعظم ہوں گے. انہوں نے کہا کہ اس خیال کو بھی ابھی رد کر دینا چاہیے اور پاکستانیوں کے ووٹ کے ساتھ وزیر اعظم منتخب ہو کر پارلیمان میں جانا چاہیے. اچھا، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ ڈائریکٹ ووٹ ہوں گے یا منتخب حلقوں میں ہی وہ ووٹ ڈال سکیں گے. اس طرح اگر کوئی دعویٰ کرے کہ وہ اگلا الیکشن جیتے گا تو اس کا خیال شیخ چلی کا خیال ہی ہو سکتا ہے. اچھا، پھر یہاں پر ارشاد بھٹی صاحب بھی میدان میں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ سہیل وڑائی اس کے خیال سے اتفاق نہیں کرتا، جس پر انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو یہاں کے اسپتال، سڑک، گیس، بجلی کے بل اور بنیادی ضروریات زندگی کی یہاں ضرورت نہیں ہے. اس لیے یہاں رہنے والے پاکستانی کی رائے سے حکومت کو منتخب ہو کر اقتدار میں آنا چاہیے. دیکھیں میری بات سنیں، مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ باتیں کیوں کی جا رہی ہیں. چونکہ یہ پاکستان میرا بھی ہے نا، میں پاکستان میں پیدا ہوا اور ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں وہ بھی پاکستان میں ہوں گی انشاءاللہ. تو ہم کیوں یہ بات بھول جاتے ہیں کہ یہ پاکستان ہمارا بھی ہے. اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ یہ ایسا سلوک کیوں کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اگلا وزیر اعظم منتخب نہیں کرنا ہے، مذاق ہوگا. سڑکیں استعمال نہیں کرنی، مذاق ہوگا. ہسپتال استعمال نہیں کرنے، مذاق ہوگا. مسئلہ یہ ہے دوستو کہ یہ صرف اور صرف کسی پارٹی کا بیانیہ ہو سکتا ہے، یہ کسی پاکستان کے صحافیوں کا بیانیہ نہیں ہو سکتا. اس لیے نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ شخص جو پاکستان کی محبت میں گھر سے نکلا اور جا کر اس نے ووٹ دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان کے حالات سے پیار کرتا ہے اور پاکستان میں تبدیلی چاہتا ہے، مہنگائی سے نجات چاہتا ہے، حالات کو بہتر چاہتا ہے. کیونکہ جب وہ دیار غیر میں بیٹھتا ہے تو وہ پاکستان کی نمائندگی کرتا ہے، سفیر ہوتا ہے. آپ اس کو کہیں کہ چونکہ ہم نے فیصلہ نہیں کرنا، وہاں رہنا نہیں ہے، تو ہمیں فیصلہ کرنے کا حق بھی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ 22 کروڑ عوام سے زیادتی ہے. چونکہ دیار غیر میں لوگ اپنی زندگیاں ختم کر کے بیٹھتے ہیں، اپنے پیاروں سے دور بیٹھتے ہیں. یہاں تنہائی ہے، یہاں پر تکلیفیں ہیں، دکھ ہے. اس لیے تکلیفیں اور دکھ کاٹی جاتی ہیں تاکہ پاکستان کے اندر ان کے پیارے ایک اچھی زندگی گزار سکیں. تو ویورز، یہ حالات ہیں. ہمارے صحافی اور ہمارے دوست جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے خلاف ہو چکے ہیں، الیکٹرانک ووٹنگ کے خلاف ہو چکے ہیں. تو آئی بلیو کہ اس کا فیصلہ جو ہے اب قانون پاس ہو چکا. جس کو اعتراض ہے آئندہ حکومت بنائے، پارلیمنٹ میں جائے اور اس کو ختم کر دے. لیکن اس کے پیچھے صرف ایک ہی کہانی ہے اور وہ ہے نون لیگ کی ہار اور پاکستان تحریک انصاف کی جیت. ویورز، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ بہت جلد طارق متین صاحب بھی ہمارے درمیان ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.